अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। आमीन। जी प्यारे बच्चों, क्या हाल है आप सबका? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल खैरियत से होंगे। दुआ है अल्लाह सुब्हानहू तआला आपको हर बीमारी और हर शर से महफूज रखे और आपके लिए कुरान को समझना, इसका तर्जुमा याद करना और इस पर अमल करना आसान फरमाए। आमीन। प्यारे बच्चों, आइए जानते हैं आज की आयत में मुनाफिकीन की किस बुराई का जिक्र है, ताकि हम उस बुराई से बच सकें और अगर हमारे अंदर है तो उसको निकाल सकें अपने अंदर से। मुझे उम्मीद है बिल्कुल नहीं होगी। जी बच्चों, सूरतुल बकरा की आज हमारी आयत नंबर है 14। लफ्ज़ी तर्जमा कर लेते हैं पहले। व और, इज़ा जब, लक़ू मुलाकात करते हैं, मिलते हैं, अल्लज़ीना उन लोगों से, आमनू जो ईमान लाए यानी जो मुसलमान हैं, क़ालू वो कहते हैं, आमन्ना हम ईमान लाए, व और, इज़ा जब, खलऊ वो खाली होते हैं यानी अकेले होते हैं, अलहदगी में होते हैं, तन्हाई में होते हैं, इला तरफ, शयातीनिहिम अपने शैतानों के यानी अपने सरदारों के, यहूदियों के सरदारों के पास, क़ालू वो कहते हैं, इन्ना बेशक हम, माअकुम तुम्हारे साथ हैं, इन्नमा बेशक, नहनु हम, मुस्तहज़िऊन मजाक करने वाले हैं। जी बच्चों, तर्जुमा है जब ये मुनाफिक अहले ईमान से यानी मुसलमानों से मिलते हैं तो कहते हैं कि हम मुसलमान हैं, हम ईमान ले आए हैं। और जब ये मुनाफिक अपने शैतानों से तन्हाई में, अलहदगी में मिलते हैं तो कहते हैं कि हम तो इन मुसलमानों से मजाक कर रहे हैं यानी इनको बेवकूफ़ बना रहे हैं। आइए बच्चों शुरू से आयत देखते हैं। व इज़ा लक़ुल्लज़ीना आमनू क़ालू आमन्ना। यहाँ कहा जा रहा है कि मुनाफिक जब अहले ईमान से यानी मुसलमानों से मिलते हैं तो कहते हैं हम ईमान ले आए हैं, हम मोमिन हैं। बच्चों, एक जो सच्चा मोमिन होता है वो ईमान किसको खुश करने के लिए लाता है? जी अल्लाह सुब्हानहू तआला को। लोगों को तो ढंढोरा नहीं पीटता ना, शोर नहीं करता ना कि जी हम मुसलमान हैं, हम ईमान ले आए। लोगों से तो तारीफ़ नहीं चाहिए होती है उन्हें। ईमान तो दिल के अंदर होता है ना, और अल्लाह तो दिलों को जानता है। क्योंकि मुसलमान कैसे पहचाना जाता है बच्चों? जी अपने अमल से पहचाना जाता है, अपने हुलिये से। एक मुसलमान की दाढ़ी होती है ना, और वो नमाज पढ़ता है, वो नेकी का काम कर रहा होता है, वो वुज़ू कर रहा होता है, वो दुआएं पढ़ रहा होता है, वो कलमा पढ़ रहा होता है। वो अपने अमल से पहचाना जाता है कि वो ईमान ले आया है। जी बच्चों, क्योंकि ये तो ईमान नहीं लाए थे, दिल से मुसलमान नहीं थे ना, इसलिए इन्हें डर था। जी क्या डर था? जी बिल्कुल सही, कि पोल ना खुल जाए कि हमारे दिल में तो ईमान ही नहीं है। क्योंकि इनके दिल में चोर था ना कि असलियत ना खुल जाए, मुनाफिकत जो है वो सबको पता ना चल जाए, इसलिए खूब शोर मचाते थे, हर तरफ ढंढोरा पीटते थे, हम मुसलमान हैं, हम ईमान ले आए, यानी ईमान लाने के दावे ही करते रहते थे। जी फिर कहा जा रहा है व इज़ा खलऊ इला शयातीनिहिम, ये ढंढोरा पीटने वाले मुनाफिक जब अकेले में अपने शैतानों से मिलते हैं। जी शैतानों से क्या मुराद है? जी यहूदियों के आलिमों से
یعنی علماء یہود سے، پھر قریش مکہ کے سرداروں سے، ان سے بھی ملتے تھے نا، اور اپنے منافقوں کے سرداروں سے۔ جی آپ کو پتہ ہے منافقین کا سب سے بڑا سردار کون تھا؟ چلیں، عبداللہ بن ابی، بس آہستہ آہستہ یاد ہو جائے گا، ابھی بے شک نام یاد نہ رکھیں، ٹھیک ہے۔ جب ان سب سے ملتے تھے تو انہیں کہتے تھے بالکل فکر نہ کرو۔ جی کیا کہتے تھے؟ قالوا انا معکم، بے شک ہم تو تمہارے ساتھ ہیں، یعنی ہمارے دل تمہارے ساتھ ہے، ہمارے دل میں ایمان تھوڑی ہے وہی ہے جو تمہارے دلوں میں ہے، ہم تو جھوٹ موٹ کا ایمان لانے کا شور کرتے ہیں، حقیقت میں تو ہم مسلمان بالکل نہیں ہیں، ہم تمہارے ساتھ ہی ہیں اندر سے۔ پھر کہتے تھے نحن مستہزئون، ہم ان مسلمانوں سے تو مذاق کر رہے ہیں، یعنی ہم بیوقوف بنا رہے ہیں۔ کیسے؟ جی وہ ایسے کہ یہ مسلمان سمجھتے ہیں کہ ہم بھی مسلمان ہیں، یہ ہمیں اپنے سارے راز بتا دیتے ہیں جو ہم تمہیں بتا رہے ہیں، ان کی پولے کھول رہے ہیں، اور ہم انہیں غلط مشورے بھی دیتے ہیں۔ اور پھر بچوں وہ ایسا بھی کرتے تھے نا، جنگ میں جاتے تھے اور بالکل میدان جنگ میں پہنچ کے وہاں سے واپس آ جاتے تھے، باقی مسلمانوں کی بھی ہمتیں کم کرتے تھے، وہ بھی ظاہر ہے پھر پریشان ہو جاتے تھے کہ اتنے سارے لوگ چلے گئے اب کیا ہوگا۔ اور کیا کرتے تھے؟ جی اگر کچھ جنگ میں حصہ لے لیتے تھے نا تو وہ بالکل کناروں پہ رہتے تھے، دشمن سے مقابلہ نہیں کرتے تھے، چھپ چھپ کے دشمن کی مدد کرتے تھے، کبھی انہیں گری ہوئی کوئی تلوار پکڑا دی، کبھی کوئی اور ہتھیار پکڑا دیا، اور جیسے ہی دیکھتے تھے کہ وہ وار کرنے والے ہو رہے ہیں تو میدان جنگ سے باہر نکل جاتے تھے، کیونکہ کنارے کنارے پہ ہوتے تھے نا تو باہر نکلنا آسان ہوتا تھا، کیونکہ ان کو اپنی جان بھی بہت پیاری تھی نا۔ جی بچوں، تو یہاں یہی کہا جا رہا ہے کہ یہ کہتے تھے اپنے ساتھیوں کو کہ نحن مستہزئون، ہم تو مسلمانوں سے مذاق کر رہے ہیں، ہم تو ان کے راز لے رہے ہیں، ہم ان کو غلط مشورے دے رہے ہیں، اور دشمنی کا کوئی موقع ہم نہیں چھوڑتے۔ جی بچوں، کیا سیکھا آپ نے اس آیت سے؟ بالکل صحیح، ہمیں کبھی بھی کسی کا مذاق نہیں اڑانا، ہمیں کبھی جھوٹ نہیں بولنا، کوئی غلط بیانی نہیں کرنی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بہترین توفیق عطا فرمائے۔ بچوں اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔